अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। जी, मेरे पास आपकी उर्दू की किताब है जो कि दूसरी जमात के लिए है। इस किताब का नाम है नीला। ये देखें, इसमें सारा नीला रंग नज़र आ रहा है हमें। और ये कफ़ायत धनक उर्दू सिलसिला है। कफ़ायत धनक उर्दू सिलसिला है। इस किताब में से मैं आपको एक तोड़ जोड़ की एक्टिविटी कराने लगी हूँ। ठीक है, मेरे साथ साथ रहिए। और ये देखिए, ये लिखा हुआ है लफ्ज़ों का खेल। ठीक है, और हदायत पढ़ते हैं। लिखा हुआ है हरूफ मिलाकर लफ्ज़ बनाइए। हरूफ कौन से होते हैं? ये हरूफ जो हरूफ तहज्जी के हरूफ होते हैं। ठीक है, और एक बात उन्होंने कहा है कि हरूफ बनाइए, और दूसरी बात उन्होंने कहा है कि आखिरी हर्फ से नया लफ्ज़ बनाइए। ठीक है, पहले उन्होंने कहा इसको मिला के एक नया जो लफ्ज़ बनाएं। ये देखें, पहली मिसाल में ये लिखा हुआ है ज़े मीम ये नून। ज़े जो है इशारती नौ है, आपको पता है ये अलग ही रहेगी। ज़े मीम की हम आधी शक्ल लिखेंगे। ये जब तोड़ जोड़ करते हैं तो ये की शक्ल बदल जाती है, आपको पता है ना। ये कैसी हो जाती है? ये दो नुक्तों वाली ये बन जाती है। ये जो होती है उसकी ये शक्ल हो जाती है। ठीक है, और इसके बाद है नून। तो इसको मिलाएंगे तो क्या बनेगा? ज़े हम पूरा लिखेंगे। मीम की हम आधी शक्ल लिखेंगे। ये देखें, मीम की हमने आधी शक्ल लिखी, और फिर ये दो नुक्तों वाला ये लिख दिया, और आखिर में क्या है? नून। तो ये लफ्ज़ बन गया ज़मीन। क्या बना? ज़मीन। क्या बना? ज़मीन। ठीक है, ज़े मीम ये नून, ज़मीन। ये तो हमने नया लफ्ज़ बना लिया। अब उन्होंने कहा है आखिरी हर्फ से नया लफ्ज़ बनाएं। ये तो हमने जोड़ किए, फिर हम नया लफ्ज़ बनाएंगे नून से। नून से नया लफ्ज़ सोचें क्या बनेगा? नून से उन्होंने नमाज बनाया हुआ, हम ये नमाज, नून मीम अलिफ माँ ज़े नमाज। अच्छा, ये नमाज बन गया। ठीक है, ज़मीन और ये नमाज। और नून से क्या बन सकता है? आप क्या कोई अपना आप देखें, आपके जिस्म का कोई हिस्सा है जिसको जो नून से शुरू होता होगा? जी, हमारे नाक जो है वो भी नून से शुरू होती है। नून अलिफ ना काफ नाक। ये देखें, दो लफ्ज़ हमने बना लिया। अब आगे देखें, अगला हर्फ है चे मीम काफ। चे मीम काफ। चे मीम काफ क्या बनेगा? जब हम मिलाएंगे तो चे की हम क्या करेंगे? पहले आधी शक्ल लिखेंगे। ये देखें, चे की आधी शक्ल ये हो गया, ये चे की आधी शक्ल। फिर मीम को साथ जोड़ेंगे। ये देखें, ये मीम जोड़ गया, और आखिर में काफ आ गया, तो काफ को भी साथ जोड़ देंगे। तो लफ्ज़ क्या बनेगा? चमक। चमक। और चमक का आखिरी हर्फ क्या है? काफ है। अब काफ से नया लफ्ज़ सोचें क्या बनेगा? ये आपके सामने ये क्या पड़ी हुई है? ये जिससे देख के हम पढ़ रहे हैं जी, किताब। काफ से किताब, काफ ते अलिफ ता किताब बे साकिन किताब। ठीक हो गया। ये देखें, पहले हमने तो जोड़ किए और फिर हमने नया लफ्ज़ बनाया। ये नंबर 2 हो गया। अब नंबर 3 पे देखते हैं हम क्या हो गया। पहला लफ्ज़ नमाज था, दूसरा था चमक। अब तीसरा लफ्ज़ बनाते हैं। तीसरा लफ्ज़ बताएं क्या लिखा हुआ है? लिखा हुआ है खे और अलिफ। जब शरारती नो आ जाता है तो फिर हम यहाँ पे रुक जाते हैं। ठीक हो, शरारती नो पीछे वाले हर्फ से मिलेगा। ये खे को अलिफ से मिलाएंगे तो क्या बनेगा? खे की आधी शक्ल, खे अलिफ खा। फिर तोए को रे से मिलाएंगे। तोए रे, तोए और रे को मिलाया, तोए और रे बन गया खातिर। क्या लफ्ज़ बना? खातिर। और ये रे जो है इससे फिर हम नया लफ्ज़ बनाएंगे। आखिर में रे आया है, उन्होंने कहा था ना आखिरी हर्फ से नया लफ्ज़ बनाएं। रे से क्या बनेगा? जी, बिल्कुल ठीक आपने, रात। रे अलिफ राते रात। ये देखें, हमने 2 लफ्ज़ और पढ़ने सीख लिए। ठीक है, पहले हमने इनके जोड़ किए और फिर हमने उससे नया लफ्ज़ बनाया। फिर अगला लफ्ज़ क्या है? अलिफ सीन इस लाम अलिफ ला मीम साकिन। क्या बना? इस्लाम। अलिफ शरारती नो है, आपको पता है ये अकेला रहेगा। सीन को हम लाम के साथ मिलाएंगे। सीन को हम लाम के साथ मिलाएंगे, सीन और लाम।
یہ سین کے 1 2 3 شوشے، پھر لام کی آدھی شکل، یہ لام کی آدھی شکل ہے، پھر الف اس کے اوپر آ جائے گا کیونکہ اور آخر میں آ جائے گا اسلام۔ تو کیا لفظ بنا؟ اسلام۔ اور اسلام کے آخر میں کیا آیا؟ میم۔ میم سے نیا لفظ بتائیں۔ میم سے آج آپ نے میم سے کیا لفظ بولا ہے؟ جی کیا بولا ہے؟ ماں۔ اچھا، اور ماں، ٹھیک ہے۔ اور میم سے کیا بنا؟ ماں، ٹھیک ہے۔ لفظ اور بتائیں میم سے۔ اوکے، کھانے میں کیا کھایا آپ نے؟ میٹھا فرینچ ٹوسٹ۔ تو میٹھا بھی شروع ہوتا ہے میم سے۔ اور کھاتے کس سے ہیں؟ منہ سے۔ تو منہ بھی میم سے شروع ہوتا ہے۔ تو ہم نے 3 لفظ بنا لیے ہیں۔ ویری گڈ، آپ سب نے مجھے بتایا ہے نا، تو میں نے بنا لیے ہیں۔ اسی طرح آپ بھی اپنے گھر میں دیکھ لیا کریں، سامنے کوئی چیز پڑی ہوتی ہے تو اس سے دیکھ لیا کریں کیسے، کس لفظ سے شروع ہو رہی ہے۔ اب آخری ہے ہمارے توڑ جوڑ میں زال، رے، رے۔ یہ تینوں شرارتی نو ہیں اور یہ تینوں نہیں ملیں گے، ان کو ہم ایسے ہی لکھیں گے۔ زال کو بھی ہم ایسے ہی لکھیں گے، زال، زال، رے، رے اور بڑی یہ۔ تو کیا بنا؟ ذرے۔ اب ہم نے ان کے حروف کو ملا کے ہم نے لفظ بنا لیا ہے، اور اب ہم نے آخری حرف سے جو یہ ہے اس سے نیا لفظ بنانا ہے۔ یہ سے بتائیں، یہ سے کیا لفظ بنے گا؟ یاد۔ اچھا، آپ نے یہ لفظ یاد کر لیے ہیں۔ یہ الف یا، دال یاد۔ اور یہ سے آپ نے آج دن میں کیا لفظ بولا؟ اپنے بھائی کو کیا بولا تھا؟ یار رہنے دو یار، یا اپنے دوست کو کہتے ہیں نا آپ لوگ یار، یہ الف یا، رے، یار، ٹھیک ہے۔ اور ماما سے بھی آپ کہتے ہیں ماما مجھے یہ بات یاد کروا دینا، ٹھیک ہے۔ تو ہم نے یہ سارے لفظ پہلے کیا کیے؟ ان حروف کو ملا کے ہم نے الفاظ بنائے، اور پھر آخری لفظ سے نیا لفظ بنایا۔ دیکھیں 1 2 3 4 5 تو آپ نے الفاظ بنائے، توڑ جوڑ سیکھے، اور ان 5 الفاظ سے پھر اور 5 الفاظ سیکھے، تو آپ کو 10 الفاظ یاد ہو گئے۔ آج آپ نے 10 الفاظ کی پڑھائی کر لی، ٹھیک ہے۔ تو ایک دفعہ ہم ریوائز کریں لفظ، ٹھیک ہے۔ اسلام، اسلام کے آخر میں میم آیا، میم سے ہم نے لفظ بنایا ماں، میٹھا، منہ۔ زال، رے، رے بڑی یہ، ذرے، اور ذرے کے آخر میں یہ آیا، یہ سے ہم نے لفظ بنایا یاد اور یار، یار دوست کو کہتے ہیں۔ پھر اسی طرح خاطر، خاطر کے آخر میں رے آیا، رے سے ہم نے رات بنایا، رے سے راز بھی بن سکتا ہے، رے الف راز، راز۔ رے سے گرلز ریبن بناتی ہیں، ریبن بھی بن سکتا ہے، یہ دیکھیں ریبن بھی بن گیا، ریبن لگاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اور زمین، زمین کے آخر میں نون آیا، نون سے ہم نے بنایا نماز اور ناک۔ اور اسی طرح پھر چمک ہے، تو چمک سے ہم نے بنایا، چمک کے آخر میں کاف آیا، اور کاف سے ہم نے بنایا کتاب، ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ ہم نے ایک ایکٹیویٹی کر لی آپ نے، اور امید ہے آپ اسی طرح توڑ جوڑ کیا کریں گے اور نیا لفظ بنایا کریں گے۔ اگر نیا لفظ سیکھیں گے تو آپ کے ذخیرہ الفاظ میں اضافہ ہوگا اور آپ کی کریٹیو رائٹنگ اچھی ہوگی، ٹھیک ہے۔ اوکے، اللہ حافظ۔